जब तुम बैठे बैठे थकने लगो तो मुझे बता देना। वैसे मेरा इरादा ये है कि हम हर 1 घंटे बाद 15 मिनट का ब्रेक ले लेंगे ताकि तुम कमर सीधी कर सको। काम करने के दौरान उसने खामोश बैठे सिकंदर से कहा, मैं नहीं थक रहा, तुम आराम से अपना काम करो। उसने इत्मीनान दिलाया। बजाय 1 घंटे के उन्होंने पहला वक्फा 2.5 घंटों बाद लिया था। वो भी उसने कहा था कि अब ब्रेक लेते हैं। तब सिकंदर तो किसी थकावट का इज़हार कर ही नहीं रहा था। बस अब ब्रेक ले लेते हैं, 2.5 घंटे एक ही तरह बैठे बैठे तुम्हारी कमर अकड़ गई होगी। वो प्लेट और ब्रश खुले खाने में रखते हुए बोली, मैं नहीं थका लीजा, तुम्हें काम करना है तो और कर लो। तुम वाकई थके नहीं हो क्या? वो हैरानी से बोली और दीवार पर सिकंदर के पास आकर बैठ गई थी। वो जवाबन यूँ मुस्कुराया था जैसे इतनी मामूली चीज़ों से वो थक नहीं सकता। वो मुतासिर निगाहों से उसे देखने लगी। पता है सिकंदर, तुम मुझे बहुत स्ट्रांग लगते हो। लगते क्या हो? तुम हो बहुत बहादुर। जितना सीरियस तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ था ना, तुम्हारी जगह कोई और होता तो घबरा गया होता, जबकि तुम हंस रहे थे। तुमसे ज़्यादा परेशान तो मैं थी। एक भरपूर मर्द का खूबसूरत तस्वीर हो तुम। निडर, बहादुर, दिलेर, वो सब तुम हो। मैंने पानी को अपने बैकग्राउंड के तौर पर लिया, इसलिए कि पानी में तुम्हारी जैसी पुरस्कारियत तो है ही, साथ ही पानी ताकत का सिंबल भी है ना। इसकी संजीदगी और सच्चाई से की बात के जवाब में सिकंदर हंस रहा था। बहादुर और दिलेर से मिलते जुलते दो लफ्ज़ सख्त जान और ढीठ भी होते हैं। हंसकर बोलता वो दीवार पर से उठा था। वो हैरत से बैठी उसे देख रही थी। वो दोनों हाथ दाएं बाएं फैलाकर अपने जिस्म का तनाव कम कर रहा था। क्या वो खुद से नाराज़ था? क्या वो खुद को सजा दिया करता था? वो खुद से नाराज़ था या दुनिया से? क्या ज़िंदगी ने उसे इतने दुख दिए थे कि वो ज़िंदगी ही से नफ़रत में मुब्तला हो गया था? सिकंदर ने उसे मुड़कर देखा। ब्रेक लिया ही है तो मुझे कुछ खिला पिला ही दो। ये बास्केट तुम्हारी नैनी ने यकीनन सजाने के लिए तो हरगिज़ नहीं दी होगी। वो हंसकर बोला। वह खामोशी से सर हिलाकर दीवार पर से उठी थी और उन्होंने कुछ फासले पर एक कपड़ा बिछाया। सिकंदर ने दूसरा कोना पकड़कर उसको बिछवाने में मदद की। वो उस पर बैठ गया था। वो भी वहाँ बैठकर बास्केट खोलने लगी थी। कुछ चीज़ें नैनी ने रात में बना ली थीं, कुछ उन्होंने सुबह उठकर तैयार की थीं, बावजूद इसके कि मना किया था कि वो लोग किसी भी रेस्टोरेंट में खा पी लेंगे। मुख्तलिफ बॉक्स खोलते हुए वो नैनी की खुद से मोहब्बत पर मुस्कुरा रही थी। एक बॉक्स में मशरूम पास्ता था, एक में केक और ब्राउनीज, साथ में जूस के कैन और थर्मोस की चाय। इसने पेपर्स प्लेट सिकंदर के हाथ में पकड़ाई थी। मज़ा आ गया, ये वाकई पिकनिक हो गई। सिकंदर अपनी प्लेट में पास्ता डालते हुए बोला था। यहाँ की ज़्यादातर जगहें हेरिटेज साइट्स करार दी जा चुकी हैं, इसलिए आज यहाँ पेंटिंग बनाने और इस तरह बैठकर खाने पीने के लिए मैं ख़ास तौर पर इजाज़तनामा लेकर आई हूँ कि कहीं किसी को कोई एतराज़ ना हो जाए। यहाँ आर्टिस्टों की बहुत कदर की जाती है, इसलिए मुझे सिर्फ एक दिन में बल्कि पूरे एक हफ्ते के लिए इजाज़त मिल गई है। यहाँ दिल चाहे पेंटिंग बनाऊँ। इसने अपनी प्लेट में चिकन लेग पीस डालते हुए सिकंदर को बताया। ये जगह कितनी अच्छी लग रही है लिजा, कितना सुकून है यहाँ। पता है हम चलते चलते कितने दूर आ गए हैं। समझो हम विला दी ईस्टा से बाहर आ चुके हैं, तभी यहाँ पर हमें टूरिस्ट नज़र नहीं आ रहे। सिकंदर की बात के जवाब में उसने कहा। आधे घंटे के बाद दोनों सब समेट कर वापस अपनी पेंटिंग बनाने की जगह पर थे। अब तुम बगैर रुके 3-4 घंटे काम कर लो। मैं कोई थक वक नहीं रहा। इतनी जल्द ब्रेक लेते रहे तो तुम्हारा काम पूरा नहीं हो सकेगा। उसने सर इस बात में हिला दिया। उन्हीं की तरह का खामोश और सुकून का मुतलाशी एक जोड़ा वहाँ से गुजरा। चलते चलते वो दोनों उसके पास आकर रुक गए थे। वो इसकी पेंटिंग को शौक और दिलचस्पी से देख रहे थे। शोहर इटालियन में उससे उसकी पेंटिंग की तारीफ़ कर रहा था और बीवी उसे और अपने मियाँ को नज़रअंदाज किए बगौर सामने बैठे सिकंदर को देख रही थी। चंद मिनटों के बाद वो दोनों मियाँ बीवी वहाँ से आगे बढ़ गए थे। तब सिकंदर ने उससे पूछा, क्या फरमा रहे थे ये साहब? मेरे आर्ट को सराह रहे थे। वैसे उनकी मिसेज मेरी पेंटिंग को नहीं बल्कि मेरे मॉडल को सराह रही थी। वो कहते हुए खिलखिलाकर हंस पड़ी थी। सिकंदर जवाबन मदम सा मुस्कुराया। एक इतनी हसीन औरत अपने मियाँ के बगल में खड़ी तुम्हें सराह रही थी, तुम पर नज़रें जमाए खड़ी थी। कम से कम थोड़ा तो खुश हो लो। मेरे खुश होने के लिए ये बात काफ़ी है कि मुझे पेंट करने के लिए बतौर अपना मॉडल मशहूर और मारूफ मुसव्विरा लीज़ा महमूद ने मुंतखब किया है, जो सिर्फ इटली ही नहीं बल्कि दुनिया भर में कदर की निगाह से देखी जाती हैं। इसके अलावा किसी और की तारीफ़ से मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता।
وہ اس سے بات کرنے کے دوران اپنی پینٹنگ کی پوزیشن اور اپنے چہرے کا رخ ویسے ہی رکھے ہوئے تھا جیسے پینٹنگ بنانے کے لیے اس نے سکندر کو کروایا تھا۔ اس بار بغیر کسی وقفے کے اس نے شام کے 4 بجے تک کام کیا تھا۔ اب اس کی تصویر کے خد و خال واضح تھے۔ اس نے سکندر سے بریک لینے کے لیے کہا تو وہ اٹھ کر اس کے پاس آ گیا۔ مائی گاڈ لیزا، تم نے تو واقعی مجھے بہت خوبصورت پینٹ کیا ہے۔ سچ مچ یہ میں ہوں؟ وہ مزاح لیے انداز میں بول رہا تھا۔ خواہ خواہ مذاق مت اڑاؤ، تمہیں پتہ ہے تمہیں پینٹ کرنے کا کام میں بہت دل سے کر رہی ہوں اور اپنی اس تصویر سے میں بہت مطمئن ہوں۔ ابھی تک انشاءاللہ ایگزیبیشن میں یہ میری سب سے بہترین تصویر ہوگی۔ وہ تصویر پر نظریں جمائے بول رہی تھی۔ اس نے برش سے 2 ایک جگہ پر سٹروکس لگائے تھے۔ سکندر اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اور جو اس کی بہت اچھی قیمت دے گا تم اسے یہ بیچ دو گی؟ میرا ایسا تو کوئی ارادہ نہیں سکندر، میں اس پر بہت دل سے کام کر رہی ہوں، میرا دل نہیں چاہے گا اسے بیچنے کے لیے۔ اس نے سکندر کی طرف دیکھا۔ پھر تم یہ مجھے بطور تحفہ دے دینا، وہ ہنس کر بولا۔ تمہیں تحفہ میں دے دوں گی، تم اپنے سولو شو میں کیا اسے نہیں رکھو گی؟ اسے تو مجھے لازمی وہاں رکھنا ہے، تم آؤ گے میرے شو میں؟ وہ 2 ٹوک سے انداز میں تصویر دینے سے انکار میں سر ہلاتے ہوئے اس سے پوچھنے لگی۔ میں تمہارا سولو شو تو اگلے ماہ ہے نا؟ تب تک تو میں دوبارہ واپس جا چکا ہوں گا، اگر اٹلی میں ہوتا تو ضرور آ جاتا۔ وہ معذرت خانہ سے انداز میں بولا۔ ہاں تب تک تو وہ جا چکا ہوگا، اسے کیوں یاد نہیں رہی تھی؟ پتہ نہیں اس کا دل یکدم ہی اداسیوں کی لپیٹ میں کیوں آ گیا تھا۔ وہ جواباً نہ کچھ بول پائی تھی نہ اخلاقاً مسکرا سکی تھی۔ کیا ہوا؟ سکندر اسے سوالیہ نگاہوں سے دیکھ رہا تھا، اس کی سوچوں سے یکسر لا علم اور لا تعلق۔ کچھ نہیں، میں سوچ رہی تھی کہ بریک لے ہی لوں۔ سورج دیر سے غروب ہونے کے سبب انہیں شام کا بھی کافی ٹائم روشنی میں مل گیا تھا۔ وہ اپنی تصویر کی 50% کام یہیں پر کر چکی تھی۔ سامان سمیٹ کر ان دونوں نے واپسی کا راستہ اختیار کیا تو وہ دونوں وہاں سے نکلنے والے چند آخری ٹورسٹ میں سے تھے۔ زیادہ تر سیاح شام ہوتے ہی وہاں سے لوٹ چکے تھے۔ وہ دونوں باہر نکل آئے۔ سیاحوں کی اکثریت چونکہ لوٹ چکی تھی اس لیے وقت وہاں مکمل سناٹا تھا۔ وہ اپنی گاڑی کے پاس کھڑے تھے۔ وہ گاڑی کی پچھلی نشست پر سامان واپس رکھ رہی تھی۔ اس کے پیچھے سکندر کھڑا تھا جس نے سارا سامان پکڑ رکھا تھا۔ وہ ایک ایک کر کے اس کی چیزیں پکڑ رہا تھا۔ وہ جو چیزیں اندر رکھ رہی تھی وہ گاڑی کی پچھلی سیٹ پر جھکی ہوئی تھی۔ تبھی سکندر کے پاس ایک جپسی خانہ بدوش لڑکا 30-24 سال کا سکندر سے ٹکرایا تھا۔ وہ اب رک کر اس سے اٹالین میں معذرت کر رہا تھا۔ وہ چونکہ گاڑی کی طرف جھکی ہوئی تھی اس لیے وہ فوراً اس لڑکے کو دیکھ نہیں سکی تھی، ورنہ سکندر کو خبردار کرتی کہ اس لڑکے سے ہوشیار رہے۔ پورے یورپ میں اٹلی سے زیادہ باہر جیب کترے کہیں نہیں ہوتے اور عموماً یہ گروپ کی شکل میں ہوتے ہیں۔ واردات کی 1-2 افراد حصہ لیتے ہیں جبکہ باقی ساتھی آس پاس ہی کہیں ہوتے ہیں۔ سکندر انگریزی میں خوش اخلاقی سے اس لڑکے سے کہہ رہا تھا، کوئی بات نہیں۔ وہ اس وقت گاڑی کی پچھلی سیٹ پر باسکٹ رکھ کر سیدھی ہوئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ سکندر کو خبردار کر پاتی پیچھے سے ایک اور لڑکا آیا اور اس نے جھپٹ کر اس کے کندھے پر سے شولڈنگ بیگ کھینچا۔ بے اختیار اس کے لبوں سے چیخ نکلی۔ سکندر نے گھوم کر اس کی طرف دیکھا۔ بیگ لے کر وہ دونوں چور مختلف سمتوں میں بھاگ رہے تھے۔ سکندر چھوڑ دو، رہنے دو پلیز، اس نے چلا کر اسے روکنا چاہا تھا مگر اس نے جیسے اس کی آواز سنی ہی نہیں تھی۔ وہ خود بھی بھاگی تھی تاکہ اسے روک سکے۔ تب تک سکندر اس تیز رفتاری سے بھاگتے لڑکے کی تک پہنچ چکا تھا۔ وہ بھاگنے میں اس لڑکے سے کہیں زیادہ تیز رفتار ثابت ہوا تھا۔ وہ لڑکا مڑا تو سکندر نے اس کے منہ پر ایک بھرپور پنچ مارا تھا۔ سکندر کے زوردار پنچ سے وہ لڑکا سنبھل نہیں سکا تھا۔ سکندر نے اس سے بیگ چھین کر اس کی طرف اچھال دیا۔ اس نے بیگ فوراً اٹھا لیا تھا۔ سکندر، وہ بے اختیار خوف کے عالم میں چلائی تھی جب اس نے ایک لڑکے کو جیب سے چاقو نکالتے دیکھا۔ سکندر کے پنچ سے اس کے ہونٹوں سے خون نکل آیا تھا۔ وہ انتہائی تیز دھار چاقو بڑی مہارت سے تھامے سکندر کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس کا دوسرا ساتھی جو دوسری سمت بھاگا تھا وہ بھی اس کی مدد کے لیے وہاں پہنچا تھا۔ اس کے ہاتھ میں بھی خنجر نما ایک چاقو تھا۔ سکندر پلیز انہیں بیگ دے دو اور بھی جو کچھ مانگتے ہیں انہیں دے دو۔ اس نے اپنا بیگ واپس اس لڑکے کی طرف اچھال دیا تھا۔ اس کا بیگ زمین پر ان لوگوں کے پیروں کے پاس جا گرا تھا۔ سکندر نے جیسے اس کی آواز سنی ہی نہ ہو، اس نے ایک لڑکے کا چاقو والا ہاتھ پکڑ کر زور سے مڑوڑا تھا، ساتھ ہی اس کے پیٹ میں بہت زوردار لات ماری تھی۔ لڑکا درد سے چلاتا ہوا زمین پر گرا تھا۔ چاقو اس کے ہاتھ سے نکل گیا تھا۔ اس کے دوسرے ساتھی نے عین اسی وقت پیچھے سے سکندر پر چاقو سے وار کیا تھا۔ کہنی سے اوپر کی جگہ سکندر کے بازو میں چاقو لگا تھا۔
सिकंदर बड़ी बर्क रफ्तारी से फौरन घूमा और उसने उसी तरह एक ज़ोरदार लात उस दूसरे लड़के को भी पेट में मारी थी। सिकंदर के बाजू से खून निकलता देखकर वो रो पड़ी थी। सिकंदर प्लीज़ इन्हें छोड़ दो, प्लीज़ ये जो मांग रहे हैं इन्हें दे दो। सिकंदर का इस तरह अपनी जान को ख़तरे में डालना उसे खौफ और दहशत में मुब्तला कर गया था, मगर सिकंदर को जैसे उसका चीखना, रोकना और रोना कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था। उसकी आंखों में एक जुनून और खून सा उतरा हुआ था। उसको चोट लगी टांग जो अभी भी पूरी तरह ठीक नहीं हुई थी, ना वो उसे उन बदमाशों से लड़ने से रोक रही थी, ना उसके बाजू से बहता खून उसे रोक रहा था। उसे सिकंदर नॉर्मल नहीं लग रहा था। वो एक ही वक्त में उन दोनों से मुकाबला कर रहा था, उन दोनों पर वार कर रहा था और उनके हर वार से बड़ी महारत से खुद को यूं बचा रहा था जैसे ज़िंदगी के तमाम बरसों में यही काम करता आया हो। सिकंदर इस पल एक पढ़ा लिखा लॉयर, एक मल्टीनेशनल कंपनी का लीगल एडवाइज़र नहीं लग रहा था, बल्कि उन्हें जैसों की तरह सड़कों पर पलने बढ़ने वाला एक गुंडा और बदमाश लग रहा था। अगली किस्त जल्द अपलोड की जाएगी। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें।